इंतजार जारी, आईनी तरमीम ताहाल पार्लियामेंट में ना लाई जा सकी। सेनेट का कई घंटों की ताखीर से रात 11 बजे इजलास हुआ। पीटीआई, जेयूआई और सरदार अख्तर मेंगल की जमा। बीएनपी के सेनेटर ऐवान में मौजूद नहीं। सेनेटर दिनेश कुमार ने कहा कि अब सेनेट में तरमीम पेश कर दी जाए। लोग हमें तरमीम वाला सेनेटर कहकर पुकारते हैं, हर जगह से फोन आते हैं कि तरमीम का क्या बना। डिप्टी चेयरमैन सैदाल खान की सदारत में सेनेट इजलास के दौरान बैंकिंग कंपनी तरमीमी बिल मंजूर। कौमी असेंबली का इजलास भी रात गए शुरू होते ही मुलतवी कर दिया। आईनी तरमीम पर मौलाना को राजी करना हुकूमत के लिए मिशन इम्पॉसिबल बन गया। आईनी तरमीम पेश करने के लिए हुकूमत और इत्तेहादियों की सर तोड़ कोशिशें। मौलाना फजल रहमान ने बिलावल भुट्टो से मुशावरत के लिए वक्त मांग लिया। बिलावल भुट्टो की मौलाना फजल रहमान को तरमीम पेश करने के लिए राजी करने की कोशिशें। जराए के मुताबिक फजल रहमान ना माने तो भी तरमीम पेश कर दी जाएगी। आईनी तरमीम आसानी से मंजूर करा सकते हैं। नून लीग और पीपल्स पार्टी ने सेनेट और कौमी असेंबली में 2/3 अक्सरियत हासिल होने का दावा कर दिया। मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह सियासी मरकज बन गई। दिन भर हुकूमती इत्तेहाद और अपोजिशन रहनुमाओं की आमद का सिलसिला जारी। बिलावल भुट्टो जरदारी की 2 मरतबा फजल रहमान से मुलाकात। बिलावल ने मौलाना को हुकूमत का पैगाम भी पहुंचाया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी मौलाना के घर पहुंचे। पीटीआई के वफ्द ने भी दिन में 2 बार मौलाना फजल रहमान से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की। सरबराह बीएनपी अख्तर मेंगल की भी रात गए मौलाना फजल रहमान से उनकी रिहाइशगाह पर दोबारा मुलाकात। मुजव्विज़ा आईनी तरमीम के हवाले से तबादला ख्याल। जेयूआई के अब्दुल गफूर हैदरी, मौलाना ताउर रहमान, उस्मान बादीनी और कामरान मुर्तज़ा भी मौलाना के घर पर मौजूद हैं। पीपल्स पार्टी और जेयूआई की 100% इत्तेफाक। मेरा ख्वाहिश ये है कि मौलाना फजल रहमान साहब, जेयूआई खुद जो हमारा आपस का तय शुदा अग्रीड कंसेंसस जुडिशल रिफॉर्म्स की लेजिस्लेशन है कि मौलाना साहब खुद वो बाकायदा पार्लियामान में पेश करें। आईनी मुसव्वदे पर पीपल्स पार्टी और जेयूआई का 100% इत्तफाक है। तरमीम हर सूरत मंजूर होगी। आईनी बेंचेस बनाने पर इत्तफाक हो गया है। चाहते हैं मुसव्वदा मौलाना फजल रहमान पेश करें, तासुर न जाए कि यह बिल हुकूमत का है। हमने तरमीम से मुताल्लिक जेयूआई की तजावीज़ का खैर मकदम किया। कल जो ड्राफ्ट मंजूर हुआ उससे गलत फहमी पैदा हुई। हमारे और फजल रहमान के मुश्तरका ड्राफ्ट में 1 हरफ का भी फर्क नहीं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा, आईनी तरमीम के हवाले से हम पार्लियामान को मजीद ताकतवर बना रहे हैं। पीटीआई के कोई बड़े एतराज़ात सामने नहीं आए। तर्जुमान जेयूआई बोले, मैं न मानूं की रट से मामलात किसी और तरफ जाएंगे। उम्मीद है पीटीआई का वफ्द मौलाना के तजर्बे और सियासत से सीखेगा। बैरिस्टर गौहर ने पीटीआई के 2 सेनेटर्स के मुनहर्रिफ होने की तस्दीक कर दी। कहते हैं, हमारे 2 सेनेटर्स पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट देने जा रहे हैं। लगता है डॉक्टर जरका तैमूर और सेनेटर फैसल सलीम आईनी तरमीम के हक में वोट देंगे। हम उनके इस अमल की मजम्मत करते हैं। अगर आप उसके लिए लोगों को तोड़ेंगे तो फिर वो तरामीम आपको कभी मुतहद नहीं रख सकती। हम इस तरीक़ेकार के सख्त खिलाफ है, हम उसकी मजम्मत करते हैं। हमने तो अदलिया को बारहा कहा है कि आप इस पे सो मोटो लें, लेकिन ये तरीका गैर जमहूरी, गैर आईनी है इटसेल्फ, और हम इसकी बिल्कुल शदीद मजम्मत करते हैं। कोई भी हुकूमत के पास 2/3 मेजॉरिटी नहीं होती कवानीन मंजूर कराने के लिए और आईनी तरमीम करने के लिए। हुकूमत कोशिश करती है कि कंसेंसस डेवलप करे, हर बंदे की बात सुने और फिर एक नतीजे पे पहुंच के आगे तरामीम करे। बानी पीटीआई ने कहा, किसी सूरत कौम की खुददारी पर समझौता नहीं करूंगा। इनसे आईनी तरमीम पर मुशावरत मुकम्मल नहीं हो सकी। बैरिस्टर गौहर की केपी हाउस इस्लामाबाद में पीटीआई रहनुमाओं के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, बानी पीटीआई कैद तन्हाई में हैं। उन्होंने बताया कि 5 दिन तक सेल में बिजली नहीं थी, 5 दिन तक एक्सरसाइज नहीं की, अखबार नहीं दिया गया।
انہیں جس انداز میں رکھا گیا اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی صحت مند اور ان کے حوصلے بلند ہیں، انہیں بہنوں کی گرفتاری کا علم نہیں تھا۔ آپ لوگوں کا مجھے کوئی فائدہ نہیں، بانی پی ٹی آئی نے پارٹی رہنماؤں کو کھری کھری سنا دی۔ پی ٹی آئی کا وفد بیرسٹر گوہر کی قیادت میں بانی پی چیئرمین سے مشاورت کے لیے اڈیالہ جیل پہنچا۔ اڈیالہ جیل ذرائع کے مطابق بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ جیل سے نکلنے کے لیے جو پلان میں نے دیا تھا اس پر کسی نے عمل نہیں کیا۔ آپ کو احتجاج جاری رکھنے کا کہا تھا، آپ کے تمام احتجاج فلاپ ہوئے۔ آپ سے کہا تھا کہ ایس سی او کے موقع پر احتجاج کرنا ہے، لیکن کسی نے عمل نہیں کیا۔ میرے دیے گئے منصوبے پر عمل کریں گے تو ہی باہر آ سکوں گا۔ بانی چیئرمین پی ٹی آئی سے تحریک انصاف کے رہنماؤں کی ملاقات ادھوری رہی۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کے الزامات پر اڈیالہ جیل انتظامیہ کا موقف سامنے آ گیا۔ جیل حکام کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو اڈیالہ جیل میں بی کلاس کی تمام سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں، ان کی خوراک، مطالعہ اور ورزش کا خاص خیال رکھا جاتا ہے۔ بجلی کی بلا تعطل فراہمی بھی جاری ہے۔ بانی پی ٹی آئی کو کھانا پکانے کے لیے قیدی کک فراہم کیا گیا ہے جو ان کی مرضی کا کھانا بناتا ہے۔ بانی چیئرمین ناشتے میں کافی، چقندر کا جوس، دہی، چپاتی، بسکٹ اور کھجوریں استعمال کرتے ہیں۔ نمبرز پورے ہونے کے باوجود مشاورت سے اتفاق رائے قائم کرنا چاہتے ہیں۔ آئینی ترمیم پر سیاسی جماعتوں کو ایک پوائنٹ پر آن بورڈ کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی میڈیا سے گفتگو، کہا خیبر پختونخوا میں سیاسی انجینئرنگ کے لیے پولیس رولز تبدیل کیے گئے اور یمین گنڈا پور نے آئی جی سے اختیارات لے کر اپنے پاس رکھ لیے۔ مجوزہ آئینی ترامیم منظور کرانے کے لیے حکومت کا نمبرز پورے ہونے کا دعویٰ، وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے کوشش ہے زیادہ سے زیادہ لوگ آئینی ترمیم کی حمایت کریں۔ ارکان کے اغوا کی خبروں میں کوئی صداقت نہیں، جعلی بیانیاں بنانے والی پارٹی ایسی کہانیاں گھڑ رہی ہے۔ لاہور واقعے کا جھوٹ سب کے سامنے آ گیا، انہوں نے جھوٹا بیانیاں بنانے کی فیکٹری لگائی ہوئی ہے۔ خصوصی پارلیمانی کمیٹی میں پی ٹی آئی بھی راضی تھی، اتفاق رائے نہ ہونے پر اپنے نمبر پورے کریں گے۔ ہیرو سے زیرو ہونے میں دیر نہیں لگتی، جو رونے دھونے کر رہے ہیں اگر آ جائیں گے تو عزت بچ جائے گی، نہیں آئیں گے تو ترمیم تو پاس ہو ہی جائے گی لیکن ان کی عزت نہیں رہے گی۔ سینیٹر فیصل واڈا کی پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے گفتگو۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس، مریم نواز نے پولیو وائرس کے ماحولیاتی نمونے ختم کرنے کے لیے قابل عمل اور پائیدار پلان طلب کر لیا۔ پنجاب کے تمام انٹری پوائنٹس پر مؤثر ویکسینیشن مہم کی ہدایت۔ پنجاب میں موبائل اور مائیگرینٹ پاپولیشن کی ٹریکنگ اور رجسٹریشن کا بھی فیصلہ۔ مریم نواز کا کہنا ہے پنجاب کو مکمل طور پر پولیو فری بنانا ہمارا عزم ہے۔